पाक फौज रियासत का इदारा है, आइन के तहत फराइज सर अंजाम देंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा, दुश्मन को शिकस्त देने के लिए कौमी हमआहंगी जरूरी है। अमनो इस्तेहकाम कुर्बानियों से आया, ये सम्राट जाया नहीं होने देंगे। सिपा सालार का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब। ISPR के मुताबिक इजलास में सिक्योरिटी सूरत हाल पर गौर। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात। मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर बातचीत। कल दोबारा मुलाकात होगी। परवेज खटक ने कहा, उम्मीद है अच्छा नतीजा निकलेगा। अकरम दुरानी कहते हैं, हुकूमती कमेटी ने हमारे मुतालबात सुने। हुकूमत का मामला पार्लिमानी सतह पर भी उठाने का फैसला। कौमी असेंबली का इजलास 7 नवंबर, सेनेट का इजलास कल तलब। आज़ादी मार्च पर अपोजिशन को खुलकर बात करने का मौका मिलेगा। इमरान खान पहले सिलेक्टेड था, अब रिजेक्टेड हो गया। मकसद के हुसूल के करीब पहुंच गए हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, अपोजिशन की तमाम जमातों ने मार्च को पजीराई बख्शी। तमाम सियासी कायदीन ने साथ चलने का यकीन दिलाया। सियासी जमातों के हवाले से अफवाहें दम तोड़ गईं। तहरीक इंसाफ कल भी तन्हा थी, आज भी तन्हा है। कमजोर पॉलिसीज के बायस पाकिस्तान तन्हा हो गया। हम मुल्क को ताकतवर देखना चाहते हैं। मरान इत्तेहाद की बैठक, वजीर आजम के इस्तीफे का मुतालबा मुस्तरद। पार्लिमानी पार्टी इजलास में वजीर आजम पर मुकम्मल एतमाद। अपोजिशन का भरपूर सियासी मुकाबला करने का फैसला। अरकान ने कहा, अवाम ने 5 साल का मैंडेट दिया, इस्तीफा क्यों दें। वजीर आजम ने कहा, जितनी देर मर्जी धरना दे, कोई एतराज नहीं। मार्च वालों से मुज़ाकरात की हिदायत। मुज़ाकराती कमेटी को मुकम्मल इख्तियार दे दिया। अपोजिशन ने फजलुर रहमान को मार्च में तन्हा छोड़ दिया। बिलावल भुट्टो के बाद शहबाज शरीफ की भी मौलाना से दूरियां। अपोजिशन जमातों की APC में शहबाज और बिलावल की अदम शिरकत। धरने की तजावीज पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का फिर इख्तलाफ। APC के फैसले जलसागाह में बताए जाएंगे। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी का ऐलान। उधर जलसागाह में शुरका को फिर इंतजार का कह दिया। नून लीग का मौलाना के धरने में शिरकत न करने का फैसला। पार्टी के मुशावरती इजलास में आज़ादी मार्च की मुकम्मल हमायत। मिड टर्म इलेक्शन, इन हाउस तब्दीली। बाज रहनुमाओं ने कहा, फजलुर रहमान ने नवाज शरीफ की हिदायत को नजरअंदाज किया। नवाज शरीफ ने तहरीक चलाने की हिदायत की थी। रियासत पहले, सियासत बाद में आती है। वजीर आजम इदारों के दिफा में फिर सामने आ गए। बाबर अवान से मुलाकात में कहा, पाकिस्तान का इस्तेहकाम इदारों के साथ वाबस्ता है, रियासत को कमजोर नहीं पड़ने देंगे। इमरान खान ने अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम की तकरीब से खिताब करते हुए कहा, माजी में मुख्तलिफ निज़ाम तालीम की वजह से नाइंसाफी बढ़ी। एहसास प्रोग्राम के पीछे रियासत मदीना की सोच है। चौधरी शुगर मिल्स केस में मरीम नवाज की जमानत मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट का 1-1 करोड़ के 2 मचलके जमा कराने का हुक्म। अदालत की मरीम नवाज को 7 करोड़ रुपए की गारंटी और पासपोर्ट जमा कराने की हिदायत। समझौता करने के लिए दबाव डाला जा रहा है। बिलावल भुट्टो ने बड़ा दावा कर दिया। ऊद शरीफ में जलसे से खिताब, मुनासिब तिब्बी सहूलियात नहीं दी जा रही। हुकूमत की सारी पॉलिसीज अमीरों के लिए हैं, गरीब का कोई परेशान हाल नहीं। पीपल्स पार्टी ने आमरों का मुकाबला किया, इस नालायक नाअहल हुकूमत का मुकाबला भी कर लेंगे। मौलाना के एक ट्रेलर से आपके हाथ पांव फूल गए, अभी तो फिल्म चली ही नहीं। आप चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, बुजरा के गैर जिम्मेदाराना बयान से रोके। अयाज सादिक ने कहा, इक्तदार में आकर इंसान का सर झुक जाता है, मगर नियाजी मगरूर हो गया। कंटेनर पर खड़े होकर इस्तीफा मांगने का रास्ता आपने ही दिखाया। स्टॉक एक्सचेंज के हालात भी तब्दील होने लगे। मंदी तेजी में तब्दील। 100 इंडेक्स 35,000 की नफसियाती हद उबूर कर गया। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज इंडेक्स में 899 पॉइंट्स का इजाफा। ओपन और इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की कीमत भी मुस्तहकम। 1 तोला सोना भी 100 रुपए सस्ता हो गया। IMF ने कर्जा पैकेज पर पार्लियामेंट से राय तलब कर ली। 6 नवंबर को सेनेट और कौमी असेंबली की खजाना कमेटियों से मुश्तरका मुलाकात का शेड्यूल तय। जराये के मुताबिक मुलाकात में कर्जा पैकेज के लिए कानून साजी पर तबादला ख्याल होगा। स्टेट बैंक, SECP और FBR के आला हुक्काम की भी तलबी। स्कॉलरशिप उनको स्पॉन्सर करवाया हुआ।
ڈگریز ہم نے وہاں رکھی ٹیکنیکل ڈگریز، کمپیوٹر سائنسز، انفارمیٹکس، الیکٹریکل انجینئرنگ، ساری وہ ڈگریز جس سے ان کو نوکریاں مل سکیں۔ تو آپ کو حیران ہوں گے آپ یہ سن کے کہ پہلی چیز کیا رزلٹ آیا وہاں۔ پہلا رزلٹ یہ آیا کہ 90% جو وہاں سے اسٹوڈنٹس گریجویٹ کرتے تھے ان کو ایک دم نوکریاں مل گئیں، نکلتے ساتھ ہی ان کو نوکریاں مل گئیں، اور نوکریاں اچھی ملیں، اور اچھی نوکریوں کی وجہ سے انہوں نے پھر سارے اپنے گھروں کو، اپنے لیونگ سٹینڈرڈ، سب جو ہم سوچتے ہیں نا کہ غربت کیسے کم ہوگی، یہ سب سے بہترین طریقہ غربت کم کرنے کا ہے کہ آپ غریب گھرانے کے بچوں کو موقع دیں کہ وہ بھی معاشرے میں اوپر آ سکیں۔ جو بدقسمتی سے ہمارا یہ جو کلونیل ایجوکیشن سسٹم تھا، جو کبھی ہم نے صحیح معنی میں ایوالو ہی نہیں کروایا، جو ہم نے سنتھسائز ہی نہیں کیا، جو بھی شفقت محمود بات کر رہے ہیں، 3 پیرلل سسٹمز چلا دیے، انگلش میڈیم، اردو میڈیم، اور پھر اس کے بعد یہ پیرلل سسٹم مدرسوں کا چلنا شروع ہو گیا، دینی مدرسوں کا، جو کوئی کسی نے کوشش نہیں کی کہ یہ کتنی بڑی معاشرے میں ناانصافی تھی یہ 3 سسٹمز کی، کسی نے اس کے اوپر بات نہیں کی۔ جو میں نے ایک دیکھا تھا لاسٹ ٹائم، جو مجھے پتہ چلا تھا جو فگرز، کہ 8 لاکھ بچے تقریباً انگلش میڈیم میں ہیں، کوئی 3 کروڑ سے اوپر بچے اردو میڈیم میں ہیں، اور 25 لاکھ بچے دینی مدرسوں میں۔ کوئی معاشرہ اپنے بچوں سے اس طرح کا ظلم نہیں کرتا کہ آپ موقع ہی نہیں دیتے اپنے اکثریت بچوں کو اوپر آنے کا۔ آپ یورپ میں چلے جائیں، جرمنی، فرانس کا میں نے جو ایجوکیشن سسٹم دیکھا ہے، وہاں ایک ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ ہوتا ہے 9، 10 یا 11 سال کی عمر میں، جو بھی پاس کرتا ہے وہ گورنمنٹ اسکولوں میں جاتا ہے اور مفت تعلیم ملتی ہے اس کو، اور بہترین تعلیم گورنمنٹ اسکولوں میں ہے۔ جو گورنمنٹ اسکولوں میں ٹیسٹ نہیں پاس کر سکتا وہ جاتا ہے پرائیویٹ اسکولوں میں اور پیسے دیتا ہے۔ گورنمنٹ اسکولوں میں مفت تعلیم، مطلب یہ ہے کہ وہ سارا جو ملک کا ٹیلنٹ ہے وہ اوپر لے آتے ہیں ہر سال۔ تو اب جو دوسری فائنڈنگ تھی، ہم نے کیا دیکھا کہ کیونکہ جو نمل یونیورسٹی تھی، کیونکہ میں بریڈفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر تھا، میں نے ان کے ساتھ اس کو افیلیٹ کر دیا، تو نمل یونیورسٹی کے بچے بریڈفورڈ یونیورسٹی کی ڈگریز لیتے تھے۔ اب یہ دیکھیں کہ پہلے ہم ان کو، کیونکہ زیادہ تر اردو میڈیم کے تھے 70-80%، پہلے ان کو انگلش کا فاؤنڈیشن کورس کرواتے تھے، پھر وہ کورس کرتے تھے۔ اب یہ اور زیادہ تر اردو میڈیم، 80% اردو میڈیم کے تھے۔ اب یہ سوچیں کہ بریڈفورڈ یونیورسٹی میں جو فرسٹ ڈویژ ملتی ہیں، فرسٹ ڈویژنز، وہ 10 یا 12% ملتی ہیں۔ وہی ڈگریز نمل یونیورسٹی وہاں میاں والی میں بیٹھ کے 55% بچوں کو، 50 اور 55% بچوں کو فرسٹ ڈویژن ملتی تھی۔ یہ کیوں ملتی تھی؟ کیونکہ ان کے اندر ایک ڈرائیو تھی۔ جس طرح میں جب کرکٹ کھیلتا تھا تو ہماری HSN کالج میں بہترین گراؤنڈیں تھیں، سب سے بہترین گراؤنڈ ہے، فیسلٹیز، کوچ ملتے تھے ہمیں۔ لیکن جب ہمارے HSN کالج کے اسٹوڈنٹس کا جب مقابلہ ہوتا تھا، وہ جو منٹو پارک کے اندر، وہ گلیوں کے اندر بچے کھیلتے تھے، ہمارے HSN کالج کے اسٹوڈنٹس ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ ان میں ڈرائیو زیادہ تھی، بھوک زیادہ تھی۔ اسی طرح میاں والی کے اندر انہوں نے، جب مجھے بریڈفورڈ سے جو پروفیسر آیا، اس نے جب دیکھا یہ، جب فرسٹ ڈویژن اتنی زیادہ ملی، تو اس نے بتایا کہ ان کے اندر کتنی ڈرائیو تھی۔ کبھی کہتا وہاں شام کو بعد کوئی اسٹوڈنٹس پڑھتے نہیں تھے، بڑے کم پڑھتے تھے، کہتے یہ شام کو بھی پڑھتے تھے، پھر کھانا کھاتے تھے، پھر اس کے بعد پڑھنا شروع کر دیتے تھے، کیونکہ ان کے اندر ایک یہ ڈرائیو تھی کہ ہم نے آگے بڑھنا ہے اور ہمیں موقع ملا ہے۔ اس لیے یہ جو آج آپ نے کیا ہے ثانیہ، یہ اور مجھے بڑی خوشی ہے، یہ زبردست کام کیا، 50,000 اسکالرشپ ہر سال انڈر گریجویٹس کے لیے، اور آپ نے بڑا اچھا ٹرمز دیا ان کو، اور پھر ایپٹیٹیوڈ۔ تو فرق یہ ہے کہ پہلے بالکل آپ کا وہی جو نمل یونیورسٹی میں سلیکشن سسٹم ہے انٹری کا، وہی آپ نے رکھا ہے۔ نمل یونیورسٹی میں یہ ہے کہ جو ہم دیکھتے ہیں ان کی ایپٹیٹیوڈ، ٹیسٹ پاس کرتے ہیں، تو جو بھی ٹیسٹ پاس کر جائے، اگر وہ پیسے نہیں دے سکتا،
ہم ان کو پھر اسکالرشپ دے دیتے ہیں، لیکن موقع دیتے ہیں ٹیلنٹ کو اوپر آنے کا. اسی طرح میں یہی پکچر کر رہا ہوں کہ اس میں بھی آپ ایپٹیٹیوڈ بھی دیکھیں گے اور نیڈز بھی، اور اصل میں دیں گے یہ 50,000 ان انڈر گریجویٹس کی جن کے گھر میں پیسہ نہیں ہے ہائر ایجوکیشن کے لیے.